वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। अब जरा हम चलते हैं कुछ नुस्खों की तरफ जो कि हर्बल रेमेडीज हैं आपके बहुत सारे मसाइल के लिए। और खास तौर पे अगर आज बात की जाए, हमने पहले भी जिक्र किया था इसका कि बहुत सारे वायरल इन्फेक्शंस इस वक्त फिजा में हैं, बुखार भी हो रहा है, लोगों का गला खराब हो रहा है और फटीग बहुत ज्यादा है। और इसके लिए आप जितनी मेडिसिन ले रहे हैं ऐसा लग रहा है कि गले को और मजीद खुश्क कर रही है। तो हमने पूछा हकीम शाहनज़ीर साहब से कि इसके लिए कोई हमें रेमेडी लें, और आज हम देख सकते हैं कि वी हैव अ लॉट ऑफ थिंग्स विद अस। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग टू यू। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? ठीक हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। आपका और मेरा कलर चॉइस ऑलमोस्ट एक ही फैमिली का है। सही बात है, और अक्सर मैच हो जाता है। एब्सोल्युटली, जिंदा दिली की निशानी है जी। आज का सबसे पहले अगर हम सोर थ्रोट की बात करें, हकीम साहब, एवरीबडी इज फेसिंग कि उनका गला कभी ना कभी खराब हो रहा है और वो लिंगरिंग खराब है, सही नहीं हो पाता। क्या करना चाहिए? देखें, बाज लोगों को एलर्जी है, गले में रेशा गिर रहा होता है जिसकी वजह से बुखार सा फील हो रहा होता है, लेकिन बुखार अगर करते हैं तो चेक किया जाता है तो 99 रहता है, इससे ज्यादा नहीं होता। और बाज लोगों को इस वायरल इन्फेक्शन की वजह से बुखार 103, 104 पे भी चला जाता है। लेकिन प्लीज याद रखिएगा, अपने डॉक्टर का मशवरा जारी रखिएगा। और दूसरी चीज ये है कि जब वायरल इन्फेक्शन होता है तो सर दर्द भी है, गला भी खराब है, मैदे का निजाम भी डिस्टर्ब होता है, घबराहट, बेचैनी रहती है, सुस्ती, काहिली रहने लग जाती है। तो आज एक ऐसी रेमेडी मैं आप लोगों को बता रहा हूँ जो उन लोगों के लिए भी बेहतर है जिनको फैटी लीवर डायग्नोज हुआ हो। फैटी लीवर को भी खत्म करेगी। जैसे सुबह उठते हैं तो चेहरा सूजा हुआ होता है, कभी पेट सूजा हुआ होता है, कभी कपड़े लूज हो रहे होते हैं, कभी टाइट हो रहे होते हैं, अचानक सर्दी, अचानक गर्मी लगने शुरू हो जाती है, अब वेट कम नहीं हो रहा होता। तो इससे वेट भी कम होगा, गले के टॉन्सिल्स भी खत्म होंगे, बलगम रेशा भी खत्म होगा, खांसी भी दूर होगी और फैटी लीवर भी दूर होगा। तो इसमें मुख्तसर सी चीजें हैं, 3। एक ये बूटी आती है, इसे असगर मुखी कहते हैं, असगर मुखी, इसे खवी कहते हैं पंजाब में। ये तकरीबन 1 इंच का टुकड़ा ऐसे कर लें और इसे 1.25 कप पानी में डाल लें। सही। और ये तुख्म कासनी है, सही, इसकी आधी चाय वाली चम्मच। ये आपकी ब्लोटिंग को भी दूर करेगी जो आपने बताया। ये लेमन ग्रास है, सही, ये उसको भी, ये ब्लोटिंग के लिए भी बेहतर है और इसके अलावा फालतू फैट्स को भी कम करती है, गले के टॉन्सिल्स को भी खत्म करती है, बुखार की कैफियत को भी खत्म करती है। इस तरह 1.25 कप पानी में डालें लेमन ग्रास, तुख्मे कासनी और असगर मुख की बूटी। इसे 1.25 कप पानी में डाल के उबाल लें, एक जोश दे दें। हमने गर्म पानी में डाला है, उबाल के इसे उतार के छान के 1 कप सुबह 1 कप शाम पिएं। अगर बच्चे हैं, जैसे 7-8 साल के बच्चे हैं, तो 1 चम्मच सुबह, 1 चम्मच दोपहर, 1 चम्मच शाम को दें। इस तरीके से आप देखिएगा 2-3 दिन में गले के टॉन्सिल्स तकरीबन नॉर्मल होना शुरू हो जाएंगे और आपकी तबीयत बेहतरी की तरफ चली जाएगी। और अगर फैटी लीवर को दूर करना है तो 40-45 दिन यूज करके अपना फैटी लीवर चेक करवा लें। अच्छा, इसकी क्वांटिटी फैटी लीवर के लिए भी वही दिन में? जी बिल्कुल, नहीं, बच्चों को 1-1 चाय वाला चम्मच, जैसे गला खराब है इन चीजों के लिए, और फैटी लीवर को दूर करने के लिए इसे उबाल के 1 कप सुबह 1 कप शाम बनाकर दिन में 2 मरतबा पीना। और लेकिन इसमें आपने कहा कि अपने मौलिद से मशवरा जारी रखिए और उनकी दी हुई जो दवाइयां हैं वो आप खाते रहिए, क्योंकि आपके मौलिद को मालूम है कि आपके साथ क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस रहती हैं। ठीक है। और ये चीजें यूजुअली जो हर्बल रेमेडी वो थोड़ा वक्त भी लेती है, लेकिन ये है कि ये थोड़ी सी फास्ट है। आपका जैसे खांसी है, गले की खराश है, ये चीजें तो पहले दिन ही दूर हो जाएंगी। सही। और दूसरी चीज ये है कि गैसेस बहुत बनती हैं, तेजाबियत होती है, मैदे में जलन रहती है, पेट का उफारा हो जाता है, फूल जाती है, और कुछ भी खाते हैं हाजमा नहीं होता। और आजकल जिस तरीके से एक चला हुआ है कि तेजाबियत बहुत ज्यादा होने की वजह से हाथ पांव जल भी रहे होते हैं। तो ऐसी सूरत में आपने टोटली 3 चीजें लेनी है। एक ये काली हड़ लेनी। अच्छा, ये जो बकरा ईद गुजरी है और उसमें हमने बहुत ज्यादा फैटी फूड का इस्तेमाल किया है, वो उसमें भी काम आएगी? ये बिल्कुल उसमें भी काम आएगी। ये जैसे ही आप 1 चाय वाली चम्मच खाएंगे तो 15 मिनट के अंदर आपको एक अच्छी डकार आएगी, आपकी चीज हाजिम हो गई। और ये जो फालतू का पेट का खराब होना, ये उस चीज के लिए भी बहुत बेहतर है। अगर बाज लोगों को डिप्रेशन की वजह से गैसेस बहुत ज्यादा बनती हैं, ये उसको भी दूर करेगी। सही। तो और इसके लिए सबसे पहले चीज ये है सौंफ। हर जगह पे मौजूद होती है। आपने सौंफ को पाउडर फॉर्म में किया हुआ। और ये है अजवाइन, ये इसका पाउडर है। अच्छा, अजवाइन के बारे में भी कहा जाता है बहुत गर्म होती है, लेकिन सौंफ ठंडी होती है, काली हड़ मुतदिल होती है, दोनों को तो ये अच्छा कॉम्बिनेट बन जाता है। हम 50 ग्राम सौंफ लेंगे, 50 ग्राम अजवाइन लेंगे, ये इसका पाउडर है। और ये काली हड़ है, ये 20 ग्राम लेंगे, 20 ग्राम, ये इसका पाउडर है। और अगर ब्लड प्रेशर है तो आप काला नमक ना डालें, काला नमक है, ठीक है। और अगर ब्लड प्रेशर नहीं है, घर पे आम लोग सब इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो ये इसका कुटा हुआ पाउडर है। ये हम तकरीबन हस्बे जायका, जैसे काला नमक सामने आता है मुंह में पानी आने
اوکے جی. انہیں مکس کر لیں, ایک سفوف بنا لیں, ایک جار میں رکھ لیں. ہر کھانے کے بعد آدھی چائے والی چمچ سادہ پانی کے ساتھ زبردست آپ ہو گیا. دیکھیے گا, آپ کو جیسے استعمال کریں گے جو چیز دیکھیں ہاضمے کے لیے, گیسز کے لیے, وہ 15-20 منٹ میں ریزلٹ نہ دے, وہ 15-20 سال میں بھی نہیں دے گی. تو آپ جیسے استعمال کریں گے آپ کو ڈکار آئے گی, آپ کا ہاضمہ بہتر ہوگا, اپنے آپ کو ہلکا فیل کریں گے, اور ساتھ میں یہ کہ ہاتھ پاؤں کی جلن بھی دور ہوگی, پنڈلیوں میں درد محسوس ہوتا ہے, بے چینی رہتی ہے, وہ بھی دور ہو جائے گی. بالکل صحیح. اور حکیم صاحب ایک سوال میں نے کرنا تھا لوگوں سے, آپ عام طور پہ جو ہم گھر میں ٹیبل سالٹ استعمال کرتے ہیں, سوڈیم کلورائڈ, وہ سفید رنگ کی ہوتی ہے, اس میں کچھ کرسٹلز بھی ہوتے ہیں, کچھ پاؤڈرڈ فارم میں ہوتی ہے, لیکن بہت ساری مختلف اقسام کے نمک موجود ہیں, جیسے آپ نے خود بتایا کالا نمک ہے, پھر اس کے علاوہ ہمالین پنک سالٹ ہے, سمندری نمک ہے. ان میں سے بہترین کون سا ہے اور کیا ان کی الگ الگ افادیت ہے؟ دیکھیں سب سے بہترین تو آئوڈین والا نمک آپ لیا کریں, وہ زیادہ بہتر ہے, کیونکہ آج کل تھائرائڈ بہت زیادہ پھیلا ہوا ہے. تو آپ وہ استعمال کریں, یا گھر پہ آپ سمپل نمک لیں پنسار سے صاف ستھرا سا, جو کہ لاہوری نمک کہلاتا ہے, آپ اس کو پسوا لیں, جو کہ پنک سالٹ آپ لوگ لیتے ہیں نا, یہ وہی ہوتی ہے, تو وہ استعمال کر لیں, زیادہ بہتر ہے. لیکن نمک اور گھی کا استعمال جس گھر میں کم ہوگا اس گھر کے اندر بلڈ پریشر نہیں ہوگا. صحیح, بالکل جس صحیح. گھر کے اندر آپ کوشش کریں نمک اور گھی کا استعمال کم کریں. اچھا مجھے بتائیں, جن لوگوں کو اگر ذرا سے نمکین یا ذائقے کی عادت ہو اور اب اچانک سے ان کا بی پی ہائی رہنے لگا ہے, یا ان کو کوئی ہارٹ پرابلم ڈائگنوز کر دی گئی ہے, تو کیا ہم نمک کی کوئی ریپلیسمنٹ ہو سکتی ہے؟ لائک کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یار ایسا کریں, لیمن کے کچھ ڈراپس ڈال لیں تاکہ اس کا ذائقہ آ جائے اور آپ ایکچوئل نمک استعمال نہ کریں. دیکھیں لیمن تو آپ استعمال کر سکتے ہیں, وٹامن سی ہوتا ہے اس کے اندر, جی. لیکن جو نمک کا استعمال ہے اس کو بالکل معمولی مقدار میں آپ کر سکتے ہیں, اس سے زیادہ نہ کریں. دیکھیں ایک چیز آپ کو نقصان دے رہی ہے, آپ کو پتا ہے کہ مجھے یہ چیز نقصان دے گی, تو وہ چیز استعمال نہ کریں. اگر آپ نمک کا کوئی نعم البدل بھی استعمال کریں گے, لیکن مائنڈ میں تو نمک آیا ہوا ہے, اور نمک بی پی آیا ہوا ہے, آپ کو ویسے ہی وہم رہے گا. یعنی آپ بے شک اجینو موٹو کی بات کریں, سویا ساس کی بات کریں, ان اینی کیسز آپ کو لگے گا کہ بس وہ نمکین. ایک سائیکو بھی ہوتا ہے نا کہ جی میں نے نمک کھایا میرا بی پی ہائی ہوا. اچھا ویسے انٹرسٹنگلی میں نے دیکھا ہے کہ بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں میٹھے کی کریونگ نہیں ہوتی, ہمیں نمکین کی یا کچھ چٹپٹا کھانے کی زیادہ کریونگ ہوتی ہے. یہ کیوں ہوتا ہے؟ اس کی کوئی خاص دیکھیے میں نے نیوٹرینٹ کی آپ کو کمی بتایا ہے؟ کہ جب دماغ چل رہا ہوتا ہے, باتیں زیادہ سوچ رہے ہوتے ہیں, بعض کے یہ سائیکو تھراپی بھی ہوتی ہے اس میں, کہ آپ کو کچھ میٹھے کی طلب ہوتی ہے, بعض لوگوں کو نمکین کی طلب ہوتی ہے, بعض کو چٹپٹا کھانے کی طلب ہوتی ہے. یہ سب دماغ کا کھیل ہوتا ہے, بالکل اور صحیح. آپ کو جس چیز سے ڈاکٹر منع کرے گا آپ کا دل وہی چیز کھانے کو کرے گا. اچھا ویری انٹرسٹنگ, میں نے کبھی سینگ سنی تھی, اکثر ہم کہتے ہیں کہ ہمارے ایموشنز یا ہماری فیلنگز اپ اینڈ ڈاؤن اس لیے ہو رہی کیونکہ میرے ہارمونز ڈسٹرب ہیں, لیکن کسی نے کہا کہ بھئی آپ اس کو دوسرے انداز میں بھی دیکھیں کہ کیونکہ آپ کی فیلنگز اور آپ کے احساس اور جذبات شاید آؤٹ آف کنٹرول ہیں, سب دماغ آپ کا تر بتر ہوا ہوا ہے, تبھی آپ کے ہارمونز اپ اینڈ ڈاؤن ہو رہے ہیں. اٹ کڈ بی دی ادر وے اراؤنڈ از ویل, کہ آپ جو تھاٹ سوچتے رہتے ہیں اس کا ایک اثر آپ کی صحت پہ پڑے. بٹ ایک چیز بتاؤں گا کہ جس طریقے سے ابھی آپ نے بتایا کہ دماغ چل رہا ہے, باتیں سوچنا, ایک کی چار چار کی آٹھ نکالنا, سوتے وقت ایک فلم کی طرح دماغ چل رہی ہوتی ہے, اور کبھی ایک دم غصہ آتا ہے, کبھی ایک دم رونا آنا شروع ہو جاتا ہے. تو ایسی صورتحال کے اندر ایک بیج ملیں گے آپ کو, مغز فندق, جیسے بادام ہوتا ہے اس طریقے سے یہ بھی ہوتا ہے, مغز فندق اور مغز بنولا, یہ دونوں صاف کر لیں, مکس کر کے پاؤڈر بنا لیں, ایک ٹائم روزانہ چائے والی 1 چمچ لیں, اور سارا دن مسکراتے رہیں. آپ کا دماغ پہ کوئی بھی ٹینشن آئے گی یا اسٹریس لیول ہائی ہوگا تو اس سے نہیں ہوگا, بلکہ آپ کے ذہن میں خود اس کا جواب آ جائے گا کہ یہ میرے لیے نہیں ہے, یہ کسی اور کے لیے. کیا آپ نے کہا فندق اور مغز فندق اور مغز بنولا. زبردست جی, تھینک یو سو مچ شاہ صاحب. ہمیشہ آپ زبردست ریمیڈیز لے کے آتے ہیں اور ایک نئی کئی مسائل کا حل بیان کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ اس کا اجر آپ کو دے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, اینڈ ویل بی رائٹ بیک.